इजाज़त है ज़िक्र शुरू किया जा सकता। आप इस वक्त उस रास्ते पे चलते हुए जा रहे हैं जो इल्म के काबा से इश्क के काबा की तरफ जाता है। बात शुरू हो चुकी, ज़हन आपने मतवज्जे रखने हैं। मैं फिर लफ्ज़ कहूँगा कि आप जिस रास्ते पे चलते हुए जा रहे हैं ये इल्म के काबा से इश्क के काबा की तरफ जा रहा, ये बाप की मज़ार से बेटे की मेराज तक जा रहा, ये मादियत से मानवियत की तरफ जा रहा है। अगली सतर में कहने लगा हूँ जो करीब बैठे हो, ये खुद ही से खुदा की तरफ जाना, ये खुद ही से खुदा की तरफ जाना, ये खुद ही से खुदा की तरफ का सफ़र है। ये इल्म के काबा से इश्क के काबा की तरफ सफ़र है। ये बंदा सराते मुस्तकीम पे चलता हुआ मालिक यौम दीन तक जा, ये पाँव सड़क पे नहीं चल रहे, ये बनी उमैया की लाशों को रोनते हुए, कब्रों को पुल करे मारते हुए, उस सदाए नुसरत पे लब्बैक कहते हुए हुसैन की जानब जा रहे हैं। तुमने सिर्फ 9 लाख लेके हुसैन का रास्ता रोका था, आज ये लाखों हुसैन इब्न अली का साथ देने के लिए आए हैं। आज तो कब्र हुसैन की तरफ इतने पाँव चल रहे हैं, लेकिन मुझे कहीं पता नहीं चल रहा वो जो 9 लाख कत्ले हुसैन करने के लिए आए थे, अगर तुम्हें ताकत का नशा था, तुम्हें इक़्तिदार का नशा था, तुम हुकूमत परस्त थे, तुम ये समझते थे कि नबी के बेटे के खून से अपने हाथों को रंगीन करने के बाद तुम्हारी हुकूमतों का तसलसल चल जाएगा, तुम्हारी हाकमियत कायम रहेगी, तुम जमाने पे राज करोगे, तुम्हारी हुकूमत बाकी रहेगी। आज ये लाखों करोड़ों हुसैन के आशी, अब्बास के लौकर, अली अकबर के मादमी, अली असगर के आजादार तुम्हारी तरफ आ रहे हैं। आज हमें बताओ कि यजीद इब्न मुआविया की कब्र कहाँ है, मुझे बताओ उमर इब्न साद कहाँ है, मुझे बताओ हसीर इब्न नुमैर कहाँ है, मुझे बताओ वो जो लाखों कत्ल करने के लिए आए थे उनकी कब्रों के निशान वो अपनी कब्रों के जहन्नम का ईंधन बन गए। आज वो जो बड़े बड़े सिपा सलार, कोई बसरा से चला था, कोई कूफा से चला था, मुझे बताओ कहाँ है वो इब्न ज़ियाद, कहाँ है वो उमर इब्न साद, कहाँ है वो हसीर इब्न नबीर। अगर उनकी कब्रों का निशान कहीं नहीं पता, हाँ मैं तुम्हें बताओ हबीब की कब्र कहाँ है, चोर कहाँ सो रहा है, हुर कहाँ। हम तुम्हें बताते हैं कि हुसैन का हुर कहाँ सो रहा है, हम तुम्हें बताते हैं कि हुसैन का हबीब कहाँ आराम कर रहा है। वो जो एक रात के लिए आया था वो भी इनका अलैहिस्सलाम है, सतर जमीन पे गई है फिर सरफानिल। वो जो एक रात के लिए आया था वो भी हुसैन का अलैहिस्सलाम है। एक रात का आने वाला मेहमान हुसैन ने अलैहिस्सलाम बना दिया, तेरा तख्त पे बैठने वाला हुसैन लानतुल्लाह बना। खिलकत इंसान में सबसे पहला जो काम है वो इंसान चलने की कोशिश करता है। लोग कहते हैं कि शायद ये पैदल चलना, ये अरबाइन की वाक, ये हुसैन की कब्र की तरफ चलना, ये शियों ने कल्चर बनाया है। ये कल्चर नहीं है, ये इबादत है। हुसैन की कब्र पे चलने वाले कदमों पे एतराज करने वालों, हज के दिलों में सफा मरवा पे दौड़ न छोड़ो। हम तो बड़े इत्मीनान से चल रहे हैं, हम तो बड़े बकार से चल रहे हैं, हम तो उगते हुए जा रहे हैं, हम तो सांस लेते हुए जा रहे हैं, हम तो एक दूसरे की खिदमत करते हुए जा रहे हैं। ये कदम आहिस्तगी के साथ, बकार के साथ, इत्मीनान के साथ, एहतराम के साथ, हमारी गर्दनों में कोई गरूर हुसैन में ऐसा दिया है। हम करम की तलाश में जा रहे हैं, हम हुसैन की तरफ जा रहे हैं, हमारे दिलों को सुकून है, हम खर्च करके आए हैं, हमें न गर्मी की परवाह है, न प्यास की फिक्र है, न भूख का खतरा है। यहाँ पे हम अपनी पूरी दुनिया को रोलते हुए हुसैन की तरफ जा रहे हैं। हुसैन के इस मातमी के चेहरे का वकार देखो। हज के दिनों पे सफा मरबा पे तोड़ने वालों, हमें बताओ सफा से लेके मरबा तक ये चक्कर लगाने वाले, न तेरे चेहरे पे इत्मीनान था, न तेरी रफ्तार में वकार थी, न तेरे लहजे में वो खन थी, न वो करज थी। आखिर तेरा चेहरा इतना घबराया हुआ क्यों था? आखिर तेरे चेहरे में इतनी फिक्र क्यों थी? इसलिए कि तुझे खबर ही नहीं थी कि तू क्या कर रहा है। तूने ये सफा मरबा के दरमियान सही की थी या क्यों की थी? कहते यहाँ एक नबी की माँ दौड़ी थी, नबी की माँ दौड़ी, नबी की माँ दौड़ी थी। इसका मतलब है कोई माँ बेटा बचाने के लिए दौड़े तो क्या अल्लाह क़यामत तक के लिए मुसलमानों पे वाजिब करेगा? इसका मतलब है कि वो बेटा बचाने के लिए नहीं दौड़ी थी, वो एक हुज्जत तो बचाने के लिए दौड़ी थी। और अच्छी औरत हुज्जत बचाने के लिए दौड़े तो अल्लाह मुसलमानों में सुन्नत बना देता है। और अगर कोई औरत हुज्जत को लड़ने के लिए, उसने सिर्फ एक इस्माइल बचाया, जिसने सिर्फ एक इस्माइल बचाया, उसके कदमों पे चलने वाले आज दौड़ते हैं। यह एक इस्माइल नहीं बचा, यह पूरा 3 बचा है। जब हम करते हैं तो इसको हम क्या लफ्ज कहते हैं? मशी कर रहे हैं। किबला तशरीफ फरमा है
اس مشی کرنے کو، اس چلنے پہ اعتراض کرنے والے، یہ 40 واق تو انہوں نے ابھی شروع کیا، اس سے پہلے یہ کیا پیدل چلنا کہاں عبادت ہوتا ہے؟ اور میں تمہیں بتاؤں کہ اللہ نے کب کس کو مشی کا حکم دیا تھا؟ موسیٰ کی ماں نے حضرت موسیٰ کو صندوق میں رکھ کے نیل کی لہروں کے حوالے کی۔ سورہ مبارکہ طٰہٰ آیت کا نشان 40۔ جو ہی حضرت موسیٰ کی ماں نے صندوق میں رکھ کے بیٹا لہروں کے حوالے کیا، خدا کہتا ہوا اِذ تَغْشَىٰ اُخْتُکَ، پھر یاد کر موسیٰ جب تیری بہن نے مشی کی تھی۔ قرآن میں لفظ مشی استعمال ہو رہا ہے، خدا کہہ رہا ہے موسیٰ تیری بہن چلی تھی کس کے پیچھے؟ صندوق کے پیچھے۔ کون تھی؟ موسیٰ کی بہن۔ اس کا مطلب موسیٰ تھا اس دور کا نبی، اس دور کی حجت کی بہن صندوق کے پیچھے چلی اور دربار فرعون تک پہنچی، اور دربار فرعون میں جا کے حضرت موسیٰ کی بہن نے حضرت موسیٰ کا تعارف نہیں کروایا، بلکہ بتایا کہ میں ایک ایسی خاتون کو جانتی ہوں، تو میری طرف کیجئے گا، میں ایک ایسی خاتون کو جانتی ہوں یہ بچہ جس کا دودھ پیے۔ میں پورا واقعہ نہیں پڑھنا چاہتا، اس کا مطلب ہے کہ حضرت موسیٰ کی بہن چند قدم چلی، خدا کہتا ہے کہ اے موسیٰ تیری بہن نے مشی کی، تیری بہن چلی تھی۔ میرے مالک قرآن واقعات سنانے کے لیے نہیں آیا، قرآن نتیجے دینے کے لیے آیا ہے، قرآن ہدایت کرنے کے لیے آیا ہے۔ میرے مالک قیامت تک کے لیے قرآن پڑھا جائے گا تو کیا قیامت تک کے لیے پڑھنے والے قاریان قرآن، حافظان قرآن اس واقعے کو بطور واقعہ سمجھ کے پڑھیں گے کہ ایک بہن چلی تھی، وہ صندوق کے پیچھے چلی تھی؟ میرے مالک تو آیت ایسے نہیں بیچتا، تو ایک حرف ایسے نہیں اتارتا، تو نے اسے آیت بنا کے زمین پہ اتار دیا کہ موسیٰ کی بہن چلی تھی۔ موسیٰ کی بہن چلی تھی، کہاں تک گئی تھی؟ فرعون کے دربار تک گئی تھی، اور فرعون کے دربار کے اندر جا کے موسیٰ کی بہن نے حضرت موسیٰ کا تعارف نہیں کروایا تھا، صرف اتنا بتایا تھا کہ میں ایک ایسی خاتون کو جانتی ہوں یہ بچہ جس کا دودھ پیے گا۔ اس کا مطلب ہے کہ موسیٰ کی بہن چلی تھی، نہ بھائی کا تعارف کروا سکی تھی، نہ فرعون کو مسلمان کر سکی، نہ بھائی کا تعارف کروا سکی تھی، نہ فرعون کے سامنے بول سکی تھی۔ وہ ڈرتی ہوئی دربار میں کھڑی ہوئی کہ ڈرتی ہوئی کھڑی ہو کے موسیٰ کی بہن نے تعارف کروا کے کہہ دیا تھا کہ اس بچے کی ایسی خاتون کے بارے میں جانتی ہوں جس کا یہ دودھ پی لے گا، اور صرف حضرت موسیٰ کی زندگی بچانے کے لیے وہ بہن گھر سے نکل کے فرعون کے دربار تک گئی، اور خدا نے اس کی مشی کرنا، اس کا پیدل چلنا اللہ نے قرآن میں آیت بنا کے رکھ دیا۔ میرے مالک تو نے واقعہ لکھا ہے، فرمایا واقعہ نے لکھا، مجھے کسی مستور کی فضیلت بتانی ہے۔ موسیٰ کی بہن چند قدم چل کے فرعون کے دربار میں گئی، نہ موسیٰ کا تعارف کروایا، نہ فرعون کو تخت سے اتارا۔ جب زینب بنت علی کربلا سے چلتی شام کے محل تک پہنچی تو اس وقت بھی سب سے بڑا فرعون تخت پہ بیٹھا ہوا تھا۔ بی بی نے جا کے حسین کے تعارف بھی کروایا، یزید کا تعارف بھی کروایا، اور بیوی نے دربار میں کھڑی ہو کے کہا میں حسین کی بہن ہوں اور تیرے باپ کو میں جانتی ہوں۔